बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन काम आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। इस वीडियो के अंदर अफ़गानिस्तान से मुताल्लिक ताज़ा और बड़ी खबरें हैं वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। नाज़रीन काम अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान की इस्लामी इमारत कायम है। अफ़गान तालिबान की इस्लामी हुकूमत को इस्लामी इमारत को 6 माह हो चुके हैं। इन 6 महीनों के अंदर तालिबान ने अफगानिस्तान के अंदर अमन व अमान कायम किए है। अफगानिस्तान के अंदर खाना जंगी के इम्कानात को ख़त्म किए है, बागियों का सर कुचला है, बागियों का फितना दबाया है और बागियों के खिलाफ ऑपरेशन करके उन्हें जड़ से उखाड़ने की कोशिशें की हैं। लेकिन बागी हैं कि तालिबान के खिलाफ सरेंडर होने की बजाय, अफगानिस्तान के अमन से मुस्तफ़ीद होने की बजाय तालिबान के खिलाफ साजिशों में मसरूफ़ हैं। और ये जो बागी हैं इनको अमेरिका की जानिब से, यूरोप की जानिब से भरपूर हिमायत और सपोर्ट भी हासिल है, जिसकी वजह से अफगानिस्तान के अंदर तालिबान के खिलाफ ये बागी हमले करके तालिबान के मुजाहिदीन को शहीद करने के दावे कर रहे हैं। चुनाचे नाज़रीन आज की बड़ी खबर सामने आ रही है। बागियों ने दावा किया है कि अफगानिस्तान का सूबा पंजशीर, जहां पर सबसे ज्यादा तालिबान को मज़ाहमत का सामना करना पड़ा था, तालिबान के खिलाफ बागियों ने सबसे आखिर में पंजशीर के अंदर ही हथियार डाले थे। वहां पर बागियों ने तालिबान पर हमलों का दावा किया है। नाज़रीन इस हवाले से मुख्तलिफ मीडिया पर खबरें नशर हो रही हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका की जानिब से और इसी तरह से दीगर बड़े मीडिया नेटवर्क की जानिब से भी इन खबरों की तस्दीक की गई है कि अफगानिस्तान के सूबा पंजशीर के अंदर बागियों ने तालिबान पर रॉकेट हमले किए हैं, जो तालिबान के फौज के लोगों पर फायर किए गए हैं। तालिबान की फौजी जहां पर मौजूद हैं उन चेक पोस्टों पर और उनके फौजी मराकज़ पर किए गए हैं, जिससे बागियों ने दावा किया है कि 7 से ज़ायद तालिबान मुजाहिदीन और कमांडर शहीद हुए हैं और कई ज़ख्मी हुए हैं। नाज़रीन बागियों का ये कोई पहला हमला नहीं है तालिबान हुकूमत आने के बाद, बल्कि बागी इससे पहले भी तालिबान पर हमला करते रहे हैं। नाज़रीन इस हवाले से रिपोर्ट्स में यह भी बताया जा रहा है कि अफगान तालिबान की फ़िज़ाइया ने, अफगानिस्तान की इमारत इस्लामी की फ़िज़ाइया ने बागियों के ठिकानों पर बमबारी भी की है, जिसके खिलाफ बागियों ने दावा किया है कि इस बमबारी को नाकाम बनाया गया है और जंगी जहाज़ जो आए थे उन्हें मार भगाया गया है। नाज़रीन अफगानिस्तान के अंदर दाइश खुरासान का चैप्टर मौजूद है, जिसको बागी सपोर्ट कर रहे हैं और बागियों को बराह रास्त फंडिंग और पैसा और हथियार जो बैरून मुल्क के अंदर भागे हुए सियासतदान हैं वो कर रहे हैं, जैसा कि अमरुल्लाह सालेह है, जैसा कि अहमद शाह मसूद है, अमीर इस्माइल है और इसी तरह से अता नूर है, जनरल दोस्तम है और अशरफ गनी की हुकूमत के दीगर लोग हैं जो बैरून मुल्क के अंदर बैठे हुए हैं। वहाँ से पैसा जमा करते हैं, मुख्तलिफ एजेंसियों से पैसा लेते हैं और अफगानिस्तान के अंदर बदमनी की कोशिश करते हैं। नाज़रीन इस हवाले से अफगान तालिबान के ज़राए ने कन्फर्म किया है कि बागियों को जो पैसा और असलहा मिल रहा है वो पड़ोसी मुल्कों से मिल रहा है, जिसमें 2 पड़ोसी मुल्क के बुनियादी तौर पर मुलव्वस हैं। इनमें ताजिकिस्तान है और ईरान है। इन 2 मुल्कों के अंदर बागी बैठे हुए हैं और यहाँ से पैसा भी दे रहे हैं, असलहा भी ट्रांसफ़र करवा रहे हैं। और जो असलहा अफगानिस्तान के अंदर अमरीका का मौजूद था, जिन्हें छुपाया हुआ था बागियों की जानिब से, उन्हें भी काम में लाया जा रहा है। तो गोया अफगान तालिबान के लिए अब परेशानी पैदा हो रही है। अफगान तालिबान अगरचे ये दावा करते हैं कि हम बागियों का सर कुचल रहे हैं, हम दाइश का फितना ख़त्म कर रहे हैं। तालिबान के वज़ीर दिफा मुल्ला मोहम्मद याकूब मुजाहिद ने गुज़श्ता रोज़ अपने इंटरव्यू के अंदर यह एतराफ़ किया था, ये बात बताई थी कि 85% दाइश के दहशतगर्दों को हमने मार डाला है, ख़त्म कर दिया है। अफगानिस्तान के अंदर दाइश का वजूद नहीं है। लेकिन बहरहाल अफगानिस्तान के अंदर दाइश की मदद भी बागी कर रहे हैं और वो बागी जो अफगानिस्तान की साबिक हुकूमत में पुलिस में थे, फौज में थे, हुकूमत में थे, वो अफगानिस्तान के अंदर तालिबान की आम मुआफ़ी का नाजायज़ फ़ायदा उठाकर तालिबान पर हमला कर रहे हैं। अफगान तालिबान की जानिब से ज़राए ने बताया है कि पंजशीर के अंदर ऑपरेशन जारी है और बागियों की जो बाकी मानदा बाकियात हैं उन्हें भी ख़त्म किया जा रहा है। अगरचे पंजशीर पर तालिबान का कंट्रोल है, गवर्नर तालिबान के पास है, तमाम जो इदारे हैं, तमाम जो वहाँ पर सड़कें हैं और इसी तरह से आमदोरफ्त की जगह हैं, वहाँ पर तालिबान की चेक पोस्टें हैं। तो इसलिए तालिबान को कोई ज़्यादा ख़तरा नहीं है। लेकिन बहरहाल बागी तालिबान की मुआफ़ी से और तालिबान की तरफ से दी हुई नरमी से नाजायज़ फ़ायदा उठा रहे हैं। तालिबान कहते हैं कि इन्हें हम नहीं छोड़ेंगे और इनका खात्मा करके दम लेंगे। दूसरी तरफ से नाज़रीन अमरीका, बरतानिया, इसराइल, भारत और दीगर ममालिक के तालिबान के पक्के दुश्मन हैं और वो तालिबान के ख़िलाफ़ बागियों की सपोर्ट कर रहे हैं और बागियों की मदद कर रहे हैं, जिनको तालिबान अच्छी तरह से जानते हैं। और तालिबान के तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ख़ुद अपने बयानात के अंदर ये बात कह चुके हैं
کہ ہمیں پتہ ہے کہ کون کون سا ملک ان کو سپورٹ کرتا ہے اور کون کون ان کو پیسے اور ہتھیار دیتا ہے۔ بہرحال ناظرین، افغان طالبان کہتے ہیں کہ افغانستان کے اندر امن لا کر دکھائیں گے، افغانستان سے دشمنوں کی جڑیں اکھاڑ کر دکھائیں گے اور افغانستان کے اندر ہر طرح کے دشمنوں کو، ہر طرح کے باغیوں کو اور ہر طرح کے داعش کے غنڈوں کو ختم کر کے دم لیں گے۔ اب ناظرین بات کر لیتے ہیں افغان طالبان کے ان کارناموں کی، یا وہ بڑا کارنامہ جس کی وجہ سے آج کل طالبان پوری دنیا کے اندر زیر بحث ہیں اور طالبان کو خوب سراہا جا رہا ہے۔ افغانستان کے اندر صوبہ زابل میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آتا ہے جہاں پر ایک 6 سال کا غریب بچہ وہ کنویں میں جا گرتا ہے جس کا نام حیدر جان بتایا جاتا ہے، اور 3 دن طالبان ریسکیو آپریشن کرتے ہیں اور 3 دن کی مزاحمت کے بعد طالبان کو وہاں ریسکیو آپریشن میں اگرچہ کامیابی تو ملتی ہے، بچہ کنویں سے نکال لیا جاتا ہے، لیکن بچہ زندہ نہیں بچتا ہے بلکہ جاں بحق ہو جاتا ہے۔ اس سے واقعے پر پورا افغانستان افسردہ ہے، پورے افغانستان کے اندر سوگ کا عالم ہے۔ افغان طالبان کے بانی ملا عمر مجاہد کے بیٹے ملا محمد یعقوب مجاہد جو وزیر دفاع ہے، وہ خود افغانستان کے اندر زابل گئے، وہاں پر رات کے اندھیرے میں بیٹھے رہے، ریسکیو آپریشن کی مانیٹرنگ کی۔ رات کے اندھیرے میں جب لوگ کام کر رہے تھے، وہ قرآن پاک کی تلاوت کر کے دعائیں کر رہے تھے کہ کسی طرح سے یہ بچہ بچ جائے، ایک غریب کا بچہ ہے، اور ان کے والدین کو وہ کیا جواب دیں گے کہ وہ ان کے بچے کو نہیں بچا سکے۔ اور صوبہ بھی وہ ہے جہاں پر ملا عمر مجاہد رحمہ اللہ مدفون ہیں، جہاں پر ملا عمر مجاہد رحمہ اللہ نے اپنی زندگی کے آخری ایام گزارے، اور اس صوبے کے لوگوں نے اور اس علاقے کے لوگوں نے ملا عمر کے ساتھ وفا کی اور ان کی مخبری نہیں کی اور ان کے خلاف باغیوں کا ساتھ نہیں دیا۔ تو ایسے صوبے کے اندر اگر ایک غریب کا بچہ مر جاتا ہے تو کل قیامت کو وہ اپنے والد کے سامنے کیسے پیش ہوں گے؟ ملا محمد یعقوب مجاہد نے اس حوالے سے خود آپریشن کی کمان کی، جو وزیر دفاع ہیں، تمام تر مشینری کو استعمال کیا گیا، لیکن آخر بچہ نہ بچ سکا۔ اللہ تعالیٰ کی رضا اسی میں تھی، تو اس پر ملا عمر مجاہد رحمہ اللہ کے بیٹے ملا محمد یعقوب مجاہد رو پڑے ہیں، بیانات دیتے ہوئے آپ دیدہ ہو گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میرے نزدیک ہر افغان شہری اتنا ہی محترم ہے جتنا کہ ہم میں سے کسی بھی افغان طالبان کے رہنما یا ان کا کوئی عزیز یا ان کا کوئی بچہ عزیز ہے، کسی میں کوئی فرق نہیں ہے۔ میں اپنے والد کے مشن کو پورا کرنا چاہتا ہوں۔ میرے والد کا مشن اور خواب تھا افغانستان کے اندر تمام لوگ آزادی سے رہیں، تمام لوگ محترم ہوں، تمام لوگوں کے ساتھ یکساں سلوک ہو، تمام لوگوں میں کوئی تفریق نہ ہو، وہ خوشحال زندگی گزاریں اور دنیا کے اندر افغانستان ایک اسلامک آئیڈیل ریاست ہو۔ میں اپنے والد کا یہ مشن پورا کروں گا اور ہر افغان شہری کو یقین دلاتا ہوں کہ کسی کی جان کو، کسی کی مال کو، کسی کی عزت کو کوئی بھی نقصان نہیں پہنچے گا، اور ہر کسی کے ساتھ یکساں سلوک ہوگا، اور ہر کسی کی جان اتنی ہی محترم ہوگی جتنی کہ ہم میں سے کسی بھی حکومتی شخص کی محترم ہے۔ اس لیے ناظرین افغانستان کے اندر افغان طالبان کے ان کارناموں پر افغانستان کی عوام افغان طالبان کو خراج تحسین پیش کر رہی ہے۔ افغان طالبان کے وزیر دفاع ملا محمد یعقوب مجاہد، افغان طالبان کے جو وزارت داخلہ ہے اس کے ترجمان بھی ہیں مولوی انس حقانی، وہ خود اور دیگر آفیشل وہاں پر موجود تھے، انہوں نے بیانات دیے ہیں اور انہوں نے افسردگی کا اظہار کیا ہے اور کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رضا اسی میں تھی، لیکن ہم ان کے غریب والدین کے ساتھ ہیں، انہیں یقین دہانی کراتے ہیں کہ انہیں انصاف ملے گا، جو بھی وجہ بنی ہے اس کنویں میں گرنے کی اس وجہ کو دیکھا جائے گا، اور افغانستان کے اندر اس طرح کے جو کنویں ہیں انہیں بند کر دیا جائے گا۔ ناظرین افغانستان کے اندر صحرا ہیں، افغانستان کے اندر پانی کا گاؤں دیہاتوں کے اندر مسئلہ ہوتا ہے۔ 20 سال جنگ رہی ہے، لوگوں کے پاس پانی نہیں تھا، بجلی نہیں تھی، سہولیات نہیں تھیں، اور ان کو گاؤں دیہاتوں کے اندر مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ وہ ان کنوؤں کے ذریعے سے اپنی زندگی گزارتے تھے۔ تو ناظرین اب افغانستان کے اندر سہولیات دینے کا وقت ہے، اسے بدلنے کا وقت ہے۔ افغانستان کے طالبان کہتے ہیں کہ ہم غریب لوگوں کو اٹھائیں گے، انہیں امیر کریں گے، ان کے مسائل دور کریں گے اور انہیں خوشحالی دیں گے، اور یہ ہمارا ویژن ہے، ہمارا خواب ہے، ہم اسے پورا کر کے دکھائیں گے۔ بہرحال ناظرین افغانستان کے اندر جو لوگ ہیں وہ افغانستان کی امارت اسلامی کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اور دنیا بھر کے اندر طالبان کو خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے۔ یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر، انسٹاگرام پر، ہر جگہ پر شیئر کر دیں تاکہ لوگ معلومات اور حقائق حاصل کر سکیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا ٹویٹر اکاؤنٹ غلام نبی مدنی فالو کریں، دنیا میرے آگے فالو کریں، ہماری نئی ویب سائٹ دنیا میرے آگے .com بھی وزٹ کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔